अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन किराम, आपके जो सवालात कमेंट बॉक्स में आते हैं, मैं इंशाअल्लाह कोशिश करता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा आपके कमेंट का जवाब कमेंट बॉक्स में ही दूं। लेकिन कुछ सवालात ऐसे होते हैं जिसके जवाबात मैं वीडियोस बना करके पेश किया करता हूं, और बहुत सारे हमारे भाई ये एतराज़ कर रहे थे कि आप हमारे कमेंट्स का जवाब नहीं देते हैं। तो मैं उनसे माज़रत ख़्वाह हूँ कि मसरूफियात की बुनियाद पे हो सकता है कि आपके कमेंट्स मेरी नज़र से ना गुज़रे हों, लेकिन जो कमेंट्स में सवालात आते हैं और वो मेरी नज़र से गुज़रता है तो मैं इंशाअल्लाह कोशिश करता हूँ कि उनके सवाल का जवाब दिया जाए, या तो कमेंट बॉक्स में दिया जाए या फिर वीडियोस बना करके दिया जाए। तो नाज़रीन, आज के इस वीडियो में मैं आपसे बहुत ही अहम बात करने जा रहा हूं, और तवज्जो के साथ वीडियो देखिएगा। वीडियो देखने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। नाज़रीन किराम, आजकल एक फ़ैशन बड़ा ही आम हो गया है। लड़कियां जो है वो टखने से ऊपर वाला पायजामा, लेगी वगैरह पहनती है। बहुत सारे गरारा, शरारा, प्लाज़ो, कई चीज़ें ऐसी हैं जो औरतें टखने से ऊपर का रिवाज बन गया है। यहाँ पे एक मसला आप समझ लीजिए, बहुत ज़रूरी है, मैं आपको बता देना चाहता हूँ। जो टखने से ऊपर पहनती हैं, और बहुत सारे मसाइल हैं मैं आपको सामने रखने जा रहा हूँ, लेकिन पहले एक हकीकत आप समझ लीजिए, क्योंकि जब तक बात पूरी समझ में उसी वक्त आएगी जब तक आप ये मसला नहीं समझ लेंगे। फरमाया जाता है कि उलमाए किराम फरमाते हैं कि औरत का जो जिस्म है, सतरे औरत, वो कहाँ तक पर्दा करने की चीज़ है, कौन सी जगह छुपाना चाहिए और कौन सी जगह नहीं छुपाना चाहिए। इस बात को आप समझ लीजिए, उसके बाद मैं आगे जो बातें करूँगा आपको पूरी बात समझ में आने लग जाएगी। देखिए, औरत का जो सतरे औरत है, यानी जो छुपाने की चीज़ है, शर्मगाह है, वो बाकी सिर्फ खुला रखने का यही है, पूरा जिस्म छुपाना है, सिवाय ये इस कान की लौ से दूसरे कान की लौ तक, बाल उगने की जगह से थोड़ी के नीचे तक, ये चेहरा खुला रहना है। कान भी सतरे औरत में है, ये छुपाने की चीज़ है। आप नमाज के हालत में है तो भी छुपाना है आपको, और पर्दे की हालत में भी छुपाना है। और दूसरा चीज़ जो खुला रह सकता है वो ये है कि ये जो नरम हड्डी है, ये हाथ की हथेली और उसके पीछे का हिस्सा, ये क्योंकि काम वगैरह करने में दिक्कत होती है तो इसीलिए उलमाए किराम ने इसे सतरे औरत में शुमार नहीं किया है। इसी तरीके से तीसरा हिस्सा वो खुला रहेगा जो टखने के नीचे का हिस्सा है। यहाँ पे याद रखिएगा आपको कि टखना भी शुमार है सतरे औरत में। टखने से जो नीचे का हिस्सा है, टखना तक को छुपाना है। अब बताइए, जो औरतें इतना लिबास आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि टखने से 4-4, 5-5 अंगुल ऊपर तक का लिबास पहनती हैं, और कई औरतें इस तरीके का लिबास पहनती हैं जिससे उसके पाँव का नशो नुमा ज़ाहिर होता है, और ये सारी चीज़ें जो है ज़ाहिर होती हैं। आप याद रखिएगा, इस तरीके का लिबास उलमाए किराम ने, जो कि औरत के जिस्म का हिस्सा नुमाइश हो, नशो नुमा, यानी उसके खदो खाल का पता चल जाए, इस तरीके का अगर कोई लिबास पहनती है तो वो नाजायज़ व हराम है। आप मार्केट वगैरह जाते हैं, देखते होंगे कि औरत पर्दे में तो होती है, लेकिन वो पर्दा उसके लिए नज़र में पर्दा होता है, लेकिन देखने के बाद औरत के खदो खाल का पता चल जाता है, उसके जिस्म के नशो नुमा का पता चल जाता है। यानी इस तरीके का टाइट लिबास, और उसके ऊपर जो नकाब पहनती है वो नकाब भी टाइट होता है, बिल्कुल फिटिंग के साथ, कि उसके जिस्म के खदो खाल और नशो नुमा का पता चलता है। तो इस तरीके का लिबास भी उलमाए किराम ने हराम कहा है। इस तरीके का लिबास पहन करके आप बाहर ना घूमें और दूसरे मर्द की नज़रों में ना आए। इस तरीके से आप गुनहगार भी होंगे, और फिर अल्लाह ताला की लानतें भी ऐसी औरतों पर होती है जो पर्दे का एहतमाम नहीं करती। हालांकि ज़ाहिर में
لگ رہا ہے کہ وہ نقاب میں ہے لیکن اصل میں وہ بے پردہ ہے، کیونکہ نشو و نما جو ہے جسم کے خد و خال کا پتہ چل رہا ہے۔ اسی طریقے سے بہار شریعت میں یہ بھی حکم آیا ہے کہ جو عورت ایسا لباس پہنتی ہے، یعنی ایسا کپڑا جس سے اس کے جو اندر والا جسم کا حصہ ہے، جیسے ہاتھ وغیرہ پہ اتنا باریک جو ہے بازو بنواتے ہیں کہ اس کے ہاتھ کا پورا حصہ نظر آتا ہے، تو اس طریقے کا بھی لباس حرام ہے، کیونکہ یہ ستر عورت میں ہے، اتنا حصہ بھی پورا جسم ستر عورت میں ہے سوائے یہ ہاتھ، چہرہ اور پاؤں کے ٹخنے کے نیچے والا حصہ۔ تو بتائیے اس طریقے کا لباس جو پہنتے ہیں تو کس طریقے سے وہ غضب کا شکار ہوں گے، اور حدیث پاک میں کتنی لعنتیں آئی ہے وہ کسی اور ویڈیو میں ڈسکس کروں گا۔ یہاں پہ میں آپ کو یہ سمجھا دینا چاہتا ہوں کہ جو پلازو پہنا جاتا ہے، پلازو کا حصہ کافی نیچے سے کھلا حصہ ہوتا ہے، جب عورتیں لڑکیاں چلتی ہے تو وہ پیر والے جو نچلا والا حصہ ہے وہ ہوا میں اڑتا ہے، پھہراتا ہے، اور اس کی وجہ سے ٹخنا وغیرہ نظر آنے کا اندیشہ ہوتا ہے۔ تو کئی عورتیں یہ کہہ رہی تھی کہ مجھے کسی نے بتایا ہے کہ جو ہے پلازو پہننا حرام ہے، جائز نہیں ہے۔ تو میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جائز کیوں نہیں ہے۔ اگر ٹخنے سے نیچے تک وہ ہے تو اور چلنے میں اس کا ٹخنا کھل بھی نہیں رہا ہے تو کسی اینگل سے وہ ناجائز نہیں ہوگا بلکہ جائز ہو جائے گا۔ لباس ایسا ہونا چاہیے جس سے جسم کے خد و خال کا اور جسم کے جو اندر جسم کا جو حصہ ہے وہ نظر نہیں آنا چاہیے، یعنی باریک لباس بھی نہیں پہننا ہے اور ٹائٹ لباس بھی نہیں پہننا ہے۔ پردے کا اہتمام اس طریقے سے کرے کہ جو آپ لباس پہنتے ہیں اوپر سے جو نقاب وغیرہ ہو بالکل کھلا ٹائپ کا ہونا چاہیے، جس طریقے سے آپ پرانے زمانے کی عورتوں کو آپ دیکھے ہوں گے کسی ٹی وی سیریل وغیرہ میں، کیونکہ آپ بہت شوقین ہوتے ہیں ٹی وی سیریل کے۔ پرانے زمانے کی جو تاریخی سیریل وغیرہ ہوتے ہیں اس ٹائپ میں آپ دیکھیے گا کس طریقے سے بالکل جسم سے بالکل چپکا ہوا نہیں ہوتا، بالکل فائل والا، یعنی اس طریقے کا نقاب ہونا چاہیے آپ کا۔ امید ہے آپ کو جو باتیں میں نے بتائی ہے کہ جو پلازو کے متعلق سے جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ چلنے میں اس کے پیر کا جو ہے ٹخنا نظر آ جاتا ہے اس لیے یہ حرام ہے، نہیں پہننا ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ ٹخنے سے اوپر والا لباس آپ نہ پہنے، ایسے چھوٹے لباس آپ نہ پہنے، زیادہ بہتر ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، ابھی آپ نے حضرت حافظ وسیم صاحب سے سنا نا کہ اسلام میں پلاجو پہننا، یعنی جو ہماری ماں بہنیں جو پلاجو وغیرہ پہنتی ہے تو پلاجو پہننا جائز ہے یا ناجائز ہے۔ ابھی آپ نے مکمل ویڈیو کو سماعت فرمایا۔ تو یاد رکھیے اسلام میں عورتوں کے لیے وہ کپڑے کو منع کیا گیا ہے کہ جس کپڑے سے جو ہے نا عورت کا جسم دکھائی دے، ایسا کپڑا پہننا منع کیا ہے، شریعت نے منع کیا ہے۔ ہاں اگر ایسا کپڑا پہنی ہوئے جس سے کہ اس کا شریر ڈھکا ہوا ہو تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اسی طریقے سے اگر پلاجو ہے اور پلاجو جو ہے نا مطلب بالکل باریک ہے جس سے کہ جو ہے نا مطلب شریر کا جو ہے نا انگ دکھائی دیتا ہو تو پھر یہ حرام ہے، اور ایسا کپڑا پہن کر نماز بھی نہیں پڑھ سکتی ہے۔ اور اگر ایسا پلاجو ہے یا ایسا کپڑا پہنی ہوئی ہے جس سے کہ شریر ڈھکا ہوا ہے، شریر کا انگ دکھائی نہیں دیتا ہے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو شیئر کر دیجئے، چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔